أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. सूरतुल बकरा आयत नंबर 267 आज हम शुरू करेंगे और इसका जो कनेक्शन है पिछली आयत के साथ वो हमें पता चलेगा कि इन्फाक फी सबीलिल्लाह का टॉपिक चल रहा है। पिछला रुकू भी तकरीबन पूरा ही इन्फाक फी सबीलिल्लाह पर था, उसी मौजू पर था, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने पर। और आज की भी इस रुकू के अंदर आपको बहुत सारी आयत जो है वो इन्फाक फी सबीलिल्लाह से मुताल्लिक ही मिलेंगी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफिकू मिन तय्यिबाति मा कसबतुम, ए ईमान वालो खर्च करो उन पाकीज़ा चीज़ों में से जो तुम कमाते हो। वमिम्मा अखरजना लकुम मिनल अर्द, और जो हम तुम्हें ज़मीन से निकाल कर देते हैं, यानी तुम्हारे लिए ज़मीन से निकालते हैं फसलें वगैरह। वला तयम्ममुल खबीथ मिन्हु तुनफिकून, और ना तुम मिलाओ, ना तुम इरादा करो नापाक चीज़ों का, यानी नापाक से मुराद फजूल या ख़राब चीज़ें या कमतर चीज़ें या रद्दी चीज़ें, मिन्हु तुनफिकून, उसमें से, यानी उस माल में से जिसको तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करना चाहते हो। वलस्तुम बिआखिज़ी, हालांकि तुम खुद उसे लेना पसंद नहीं करते हो। इल्ला अन तुग़मिदू फ़ीह, सिवाय इसके कि नज़रअंदाज कर दो या चश्मपोशी कर जाओ उसमें। वअलमू अन्नल्लाह गनिय्युन हमीद, और ये जान लो कि अल्लाह बड़ा बेनियाज है तुम्हारे इन सदक़ात से, उसे ज़रूरत नहीं है तुम्हारी इन खैरात की, सदक़ात की, ज़कात की और उसके रास्ते में खर्च करने की। हमीद, और बहुत खूबियों वाला है वो, चूँकि खुद खूबी वाला है वो, चूँकि खुद जमील है, खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा जो है वो आलीशान है, उसकी जो सिफ़त है वो अज़ीमुश्शान है। इसलिए वो पसंद नहीं करता कि उसके रास्ते में तुम ऐसी चीज़ें दो जो तुम्हें खुद पसंद नहीं है। इस आयत का अगर आप इस पे थोड़ा सा गौर करें तो हमें पता चलता है कि अल्लाह अपने रास्ते में बेहतरीन चीज़ खर्च करने की तरफ दावत दे रहे हैं। मिन तय्यिबात, तय्यिबात कहते हैं, यानी इसको अरबिक में इसका जो रूट वर्ड है तिब्न, तो इसका तिब्न का मतलब ये होता है जो दिल को भाए, जो अच्छा लगे दिल को। तो ऐसी चीज़ें अल्लाह के रास्ते में खर्च करनी चाहिए जो आपको खुद पसंद हो। इसी तरह चौथा सिपारा जो है उसका आगाज़ ही इस आयत से होता है कि लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम तब तक नेकी के हाईएस्ट लेवल तक नहीं पहुंच सकते, तुम तब तक नेकी की पीक तक नहीं पहुंच सकते जब तक कि तुम अल्लाह के रास्ते में अपनी फेवरेट चीजें, अपनी पसंदीदा चीजें खर्च ना करो। ठीक है। अच्छा, इसमें फिर आप देखें, हम गौर करें तो एक और बात इसमें समझ आ रही है कि अल्लाह के लिए अपनी पसंदीदा चीजें छोड़ना, ठीक है, इसमें वो वाला भी मीनिंग आप ऐड कर सकते हैं कि अल्लाह की ज़ात के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए आपको बहुत सारे ऐसे आपके मामलात होते हैं जो आपको बहुत पसंद होते हैं, या जिनकी आपको आदत पड़ जाती है, या जिनको जो आपकी ज़िंदगी का या आपके लाइफस्टाइल का हिस्सा बन जाते हैं। अल्लाह के लिए, अल्लाह के अहकामात पढ़कर अगर आप उनको सिर्फ अल्लाह की ज़ात के लिए छोड़ देते हैं, उन आदात को, उन उन चीज़ों को, उन मामलात को, तो उसमें भी बहुत अजर है। इसी तरह फिर आप देखिए कि बाज़ जगहों पर आता है कि अंसारे मदीना जिस वक़्त उनकी खजूरों की फसल वग़ैरह आती थी, तो उसमें से कुछ लोगों ने ऐसा किया कि जो ज़रा ख़राब क्वालिटी की खजूरें थीं या थोड़ा-सा जो, यानी लो क्वालिटी का फ्रूट था, वो उन्होंने सदका करने की नीयत से रख दिया, तो उस पर ये आयत नाज़िल हुई। तो यहाँ से हमें ये भी समझ में आता है कि जब हम अल्लाह के रास्ते में देने लगते हैं, तो कोशिश करें और पूरे इरादे के साथ वो चीज़ दें जो हमें खुद पसंद है, जो हम अपने लिए पसंद करते हैं। ऐसा ना हो कि हम बिल्कुल ख़राब चीज़ें, जैसे अभी ईद गुज़री, तो आप देखिए कि अक्सर लोग ये शिकायत कर रहे होते हैं, जैसे घरों में काम करने वाले, कि बाजी फलां के घर से भी गोश्त मिला लेकिन वो सारे का सारा बिल्कुल छिछड़े और बिल्कुल ख़राब हिस्सा गोश्त का। तो क्या आप अपने लिए ऐसी चीज़ पसंद करते हैं? नहीं करते ना। तो जब आप अल्लाह के लिए दे रहे हैं तो बेहतरीन चीज़ दें। इसी तरह जब आप अल्लाह के लिए रकम खर्च करने लगते हैं, तो मिसाल के तौर पर जब हम पढ़ लेते हैं कि प्राइस बॉन्ड्स हराम है, या हमें पता चल जाता है कि ये सूद की रकम जो
जो है इंटरेस्ट वगैरह से जो आती है ये हराम है, तो अक्सर लोग फिर पूछते हैं कि क्या हम उनको सदका कर सकते हैं। तो सदका करने की जो पहली शर्त है वो है कि तय्यबात में से खर्च किया जाए, यानी उन चीज़ों में से खर्च किया जाए जो पाक तरीके से या हलाल तरीके से हासिल करना है। इसी तरह जो अच्छे लगे, दिल को अच्छी लगे। अच्छा, इसमें फिर एक सवाल ये भी सामने आता है कि कुछ लोग ख़वातीन ख़ास तौर पर ये पूछती हैं कि हम हमेशा अच्छा कपड़ा या बिल्कुल न्यू कपड़ा देने की, दूसरों को लिबास देने की कई दफ़ा इस्तात नहीं रखते। तो अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि हम अपने बच्चों के पुराने कपड़े या जो छोटे हो जाते हैं, पुराने वही होते हैं ना, यानी संभाल के रखे हुए के जो साइज में कम हो जाते हैं, या उन बड़े बच्चे बढ़ रहे हैं तो कपड़े छोटे हो गए, या हमारे अपने कुछ ऐसे लिबास जिनको हम काफ़ी अरसे से पहन रहे होते हैं और अब हम चाहते हैं दे दें, तो उनको भी आप कोशिश करें कि अच्छे से, यानी प्रेजेंटेबल हो, साफ सुथरे करके, अच्छा सा पैक करके या अच्छा सा उनको फोल्ड करके हमें देना चाहिए, अगर आप नया देने की हैसियत नहीं रखते। और साथ में ये भी कोशिश करें कि जब हम अपने लिए नए लिबास लेते हैं, आप देखिए हम कितना खर्चा करते हैं ना अपने कपड़ों पर, अपने बच्चों के लिबास पर, अपने लिबास पर, तो आप उनमें से बिल्कुल उतनी कीमत का अगर नहीं भी ले सकते तो थोड़ी कम कीमत का एक नया जोड़ा अपने घर में, खास तौर पे जो काम करने वाली आपकी जो मेड्स हैं या आपके जो रिश्तेदार हैं, ठीक है, रिश्तेदार, ऐसे रिश्तेदार के जो हैसियत में आपसे कम है या आपके बराबर भी हैं, ठीक है, उनके ऊपर भी खर्च करना मोहब्बत के साथ, ये भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के उसमें ही आता है, उसी ज़िम्न में इसको लिया जाता है, ठीक है। तो जिसको भी दें वो चीज़ दें जो साफ सुथरी हो, पाकीज़ा हो, आपको खुद पसंद हो। अपनी रिजेक्ट करदा चीज़ें या बिल्कुल रद्दी या बिल्कुल ख़राब चीज़ें दूसरों को देना और फिर इस एहसान के साथ देना कि ये तो मेरा, आप, तुम्हारी ज़ात पे बहुत बड़ा एहसान है, ये अल्लाह को नापसंद है। अश्शैतानु यईदुकुमुल फ़क्र, शैतान तुम्हें डराता है फ़कीरी से। शैतान कहते हैं ना दो, बाकी लोगों के हाथ पाँव भी हैं, वो भी कमाएं, बाकी लोग सेविंग्स कर रहे हैं, मैं क्यों नहीं कर सकती। वयअमुरुकुम बिलफ़हशा, हालांकि जो बेहयाई के काम हैं या जो दुनियादारी के काम हैं या दीन के अलावा के जो काम हैं, उनके ऊपर शैतान ऐसी ऐसी आपके दिल के अंदर उम्मीदें लगाता है और ऐसी आरजुएं जगाता है कि वहां खर्च करते हुए आपको बिल्कुल फील ही नहीं होता। अब आप देखिए कितना ये इंसानी नेचर के करीब है। और हम खवातीन की खास तौर से, हम जब अल्लाह के रास्ते में देते हैं, अल्लाह के दीन के लिए हमें कुछ देना होता है, तो बहुत मामूली सी रकम भी हमें बहुत बड़ी लग रही होती है। 100 रुपए भी हम समझते हैं कि जी एक गुठली खजूर भी तो अल्लाह को पसंद है, अल्लाह के लिए तो वो एक गुठली जो खजूर है वो भी, उसका भी उतना ही रुतबा है ना। उस वक्त हमें खजूर की गुठली याद आ जाती है। लेकिन जिस वक्त हम अपनी शॉपिंग करते हैं, ग्रॉसरी करते हैं, बाहर खाना खाते हैं, एक पिज़्ज़ा ही आप देखें कि जब कभी पिज़्ज़ा वगैरह ऑर्डर करो तो कितना बिल बनता है और उसको देते हुए हमें कोई तकलीफ नहीं होती, है ना। उस वक्त हम ये नहीं सोचते कि क्या इतनी रकम मैंने इस हफ्ते में अल्लाह के रास्ते में दी है। मुश्किल लगता है ना बहुत। तो ये असल में शैतान है। शैतान अल्लाह के रास्ते में देते हुए हमारे दिलों में बड़ी बड़ी अहादीस भी ले आता है कि एक गुठली भी खजूर की दे दी तो बहुत बड़ा है। लेकिन बाकी कामों में, सिनेमा फिर से रवाज पा रहे हैं, इसी तरह आउटिंग्स पे। अभी ये ईद के दिनों में मैं पढ़ रही थी एक रिपोर्ट कि पाकिस्तान से जो लोग, पूरे पाकिस्तान में जो लोग नॉर्दर्न एरियाज में गए हैं सैर तफरी करने, सैर तफरी करना गलत नहीं है, करना चाहिए, लेकिन आप 1 मिनट के लिए इस रिपोर्ट की वो सुनिए और इसको सर्च भी कीजिएगा। 27 अरब रुपए, 27 अरब पाकिस्तानी रुपए उन्होंने खर्च किए हैं ये 2-3 हफ्तों के अंदर। और फिर उसकी वो जो रिपोर्ट थी उसके अंदर साथ ही लिखा हुआ था कि इस चीज के ऊपर बहुत फोकस किया जा रहा है कि पाकिस्तान में इन्फ्लेशन बहुत हो गई है, महंगाई बहुत हो गई है, लेकिन वहां पर अभी भी नारायण कागान में गाड़ियां जो हैं वो फंसी हुई हैं, इतना ट्रैफिक वहां पर जैम हुआ है रश की वजह से। और हर कोई इन मामलात में आराम से इजीली खर्च कर लेता है। लेकिन उसी से पहले जब ये ईद वाला मामला था, कुर्बानी वाला मामला था, तो हमें ये एक स्टैंड सुनने में हर दफा ही मिलता है कि आप बजाय कुर्बानी का जानवर खरीदने के, कुर्बानी पे खर्च करने के, आप वाटर कूलर लगवा दें, आप किसी गरीब की बेटी की शादी करवा दें, आप कोई किसी का छत पक्का करवा दें, है ना।
یعنی جب اللہ کے راستے میں دینا ہے تو شیطان اس طرح کی تعویلیں دیتا ہے نا، ہم سب کو پتا ہے، اور آلٹرنیٹو ویز ہمیں دکھاتا ہے، یہ کر لینا، یہ کر لینا، یہ ابھی مجھے اس کی بھی ضرورت ہے، اس کی بھی ضرورت ہے. واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اور اللہ تمہیں وعدہ دیتا ہے کہ اس انفاق کے بدلے میں وہ تمہیں بخش دے گا اپنی طرف سے بخشش کا. وہ فضلا، فضل عربی میں فضل کا مطلب ہوتا ہے زیادہ کرنا، یعنی فا، غاد اور لام. اگر عربک میں اس کے روٹ ورڈز کی میننگ دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کثرت، یعنی جس سے زیادہ چیزیں. تو اللہ تمہیں وعدہ دیتا ہے، اللہ تم سے وعدہ کرتا ہے کہ اگر تم اس کے راستے میں خرچ کرو گے، جس طرح سے بھی، جس نیت سے بھی کرو گے، تمہیں اللہ اس کے بدلے میں معاف فرمائے گا، تم پر رحمت کرے گا، تمہیں بخشش سے نوازے گا اور فضل عطا کرے گا اپنا. یعنی تمہاری پاس جو بھی اشیاء موجود ہیں یا تمہارا جو رزق ہے اس میں اللہ برکتیں کر دے گا، اس کو زیادہ کر دے گا. واللہ واسع علیم، اور اللہ تو بڑی وسعتیں دینے والا، جاننے والا ہے کہ انسان کس طریقے سے اپنے آپ کو، اپنے نفس کو کنٹرول کر کے پھر اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے. اچھا، یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اتنا انفاق فی سبیل اللہ پر اتنا زیادہ قرآن پاک میں زور کیوں ہے؟ پچھلی بھی ہم آیات پڑھ کے آئے، پچھلا جو سبق تھا اس میں بھی ہم نے دیکھا، اور قرآن میں جا بجا آپ کو یہ آیات نظر آئیں گی. اور پھر اللہ پاک نے اس کو اتنا زیادہ، یعنی اس پہ زور دیا ہے، اس پہ اصرار کیا ہے کہ یہاں تک کہ یہ بھی فرمایا گیا کہ جو تم دیتے ہو وہ اصل میں اللہ کو قرض دیتے ہو، وہ اللہ پہ قرض ہے، وہ اللہ تمہیں واپس کرے گا. تو اس کا میری بہنوں سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ صدقات ایسا ایک حکم ہے اسلام میں جس کے پیچھے حکمتیں ہیں بہت زیادہ. سب سے پہلی حکمت جو ہے وہ تو انسانی نفسیات کو، انسانی سائیکالوجی کو ایڈریس کرنے کے لیے. انسان جو ہے وہ نفسیاتی طور پر، سائیکولوجیکلی جو وہ ارن کرتا ہے وہ اس کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے. اسی طرح جو ہمارے پاس ہوتا ہے، رزق جو بھی ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ہمیں اپنا آپ اسٹرانگ لگتا ہے، ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم باقیوں سے بہتر ہیں. اب اسی چیز کو اللہ کہہ رہا ہے کہ تم خرچ کر دو لوگوں پر. اس سے دو چیزیں ہمیں سکھانا مقصود ہے. اللہ پاک اس کے پیچھے دو چیزوں کی حکمت ہے جو اللہ ہمیں سکھانا چاہتے ہیں. نمبر ایک کہ مال تمہارا نہیں ہے، تمہارے پاس ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم اس کے مالک ہو. اس کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ اگر آج تم مر جاؤ گے تو یہ مال تمہارے ساتھ نہیں جائے گا، ہے نا، چاہے تم نے کتنی محنت سے خرچ کیا ہے. آپ دیکھیے ہمارے والدین کتنی محنت سے گھر بناتے ہیں، اور اکثر اوقات انسان، ہمارے پاکستان میں جو حالات ہیں، بہت ادھیڑ عمر میں جا کر اپنا گھر بنانے کی کیپیسٹی اس کے پاس آتی ہے. اب جس وقت آپ اپنا گھر اتنی محنتوں کے بعد بنا لیتے ہیں اور وہ بڑھاپا ہوتا ہے آپ کا، اب آپ کو جانا ہے دنیا سے، کیا ایسا ہوتا ہے کہ بچے کہیں کہ میرے ابو نے یا میری امی نے بڑی محنت سے گھر بنایا، ان کو اسی گھر کے کسی کونے میں تدفین کر دیں ان کی؟ نہیں ہوتا نا. آپ کو دفن کرنے کے لیے بھی 2 گز زمین بھی نہ ملی کنویں یار میں، دفن کے لیے بھی زمین نہیں ملتی. تو اس ایک چیز تو ہمیں یہ ریالٹی ریئلائز کروانا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ یہ مال تمہارا نہیں ہے. ٹھیک ہے، حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ابن آدم کا مال 3 طرح کا ہوتا ہے. نمبر 1 جسے وہ کھا لیتا ہے وہ فنا ہو جاتا ہے، یعنی جو کھا لیا وہ ختم ہو گیا. نمبر 2 جو وہ پہنتا ہے وہ پرانا ہو جاتا ہے. جو بھی آپ دیکھیں کتنا قیمتی لباس لیں، کچھ عرصے بعد وہ لباس پرانا ہو جاتا ہے اور پھر پھٹ جاتا ہے اور پھر ختم ہو جاتا ہے. نمبر 3 جسے وہ اللہ کے راستے میں دے دے وہ بچ جاتا ہے. یعنی آپ کی ریئل سیونگ کون سی ہے، آپ کی اصل میں بچت کون سی ہے، جو ہم دے دیتے ہیں، جو ہم اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے ہیں. اسی طرح حدیث میں آپ کو ملتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بکری کا گوشت بہت پسند تھا، اور ایک دفعہ ایسا ہوا کہ کئی دن گزر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حالات ایسے تھے کہ آپ نہیں کھا سکے، گوشت نہیں ملا. تو پھر ایک اچانک کہیں سے کسی صحابہ کی طرف سے گوشت آ گیا. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں بڑی خوش ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کروں گی. اب جب وہ ان کے گھر میں گوشت آیا تو کچھ دیر بعد فقیر آگے مانگنے کے لیے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رکھ کے باقی ان کو دے دیا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے پاس آئے تو حضرت عائشہ نے بتایا ان کو کہ یہ اس طرح سے گوشت آیا تھا یا رسول اللہ، اور میں نے اس میں سے کچھ حصہ فقراء کو دے دیا اور یہ رکھ لیا.
آپ نے فرمایا عائشہ جو تم نے دے دیا وہ تم نے رکھ لیا، یہ تو ضائع ہو گیا، یعنی جو تم نے اللہ کے راستے میں کسی کو دے دیا اصل میں وہ کاؤنٹ کرو، ٹھیک ہے؟ یعنی ہماری جو سیونگز ہیں یا کاؤنٹنگز ہیں وہ ان چیزوں کے اوپر ہونی چاہیے کہ جو ہم نے اللہ کے راستے میں دے دی، ٹھیک ہے؟ اسی لیے ضرور بے ضرور ان آیات کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے اور اپنے آپ کو ریئلائز یہ کروانا چاہیے کہ جو ہم اپنے پہ خرچ کر دیتے ہیں یا اپنے روزمرہ کے کاموں پہ خرچ کر دیتے ہیں اور ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے اپنی ذات پہ خرچ کرنے کے ہم قابل ہو گئے یا ہم اپنے بچوں کے اوپر خرچ کر رہے ہیں، اس پہ بھی دیکھیے یقیناً حلال کا جو ہے جس کے حلال کمانا اور اپنی اولاد پہ خرچ کرنا اس کا بہت بڑا اجر ہے، لیکن اصل میں ہماری سیونگز وہ ہیں جو ہم اللہ کے راستے میں دیتے ہیں۔ دوسری حکمت میں آپ کو بتاؤں، اس یہ جو فیکٹر ہے صدقات کا یا یہ جو حکم ہے صدقات کا، اس کے اوپر کیوں اتنا زیادہ زور دیا گیا ہے کہ آپ دیکھیے کہ کوئی بھی دین کا کام جو ہے وہ مالی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے؟ آپ جہاد کو دیکھیے، آپ جہاد فی سبیل اللہ، جہاد کے اندر قتال بھی ڈیفینیٹلی آتا ہے، پھر جہاد جوہد سے نکلا ہے، کوشش سے، اللہ کے دین کی جو آپ کوشش کرتے ہیں دوسروں تک پہنچانے کی، اس کو پھیلانے کی، اس کے لیے بھی آپ کو وسائل چاہیے، آپ کو اس کے لیے بھی مالی مدد چاہیے۔ اسی طرح آگے چل کے ہم ایک اور آیت میں پڑھیں گے کہ وہ لوگ جو اللہ کے لیے اپنے آپ کو روک لیتے ہیں، یعنی دین کے طالب علم ہیں، دین کے اساتذہ ہیں، علماء ہیں، مسجد کے امام ہیں، آپ دیکھیے اگر وہ کوئی اور کام کریں، کوئی سبزی کی دکان بنا لیں تو شاید وہ زیادہ کمائیں، ہے نا؟ مساجد کے اندر تو بہت لمیٹڈ سی ان کی تنخواہ ہوتی ہے، بہت لمیٹڈ سی ان کو فیسلٹیز دی جاتی ہیں، اور فیملیز اکثر ان کی اتنی بڑی بڑی ہوتی ہیں، اکثر ان کی تنخواہ 10-12 ہزار یا بڑے شہروں میں میرے خیال میں 16-17 ہزار تنخواہ ہے ایک امام مسجد کی، اور وہ امام مسجد جس نے سارا اپنے آپ کو دن روکنا ہوتا ہے، مسجد کے لیے فکس کرنا ہوتا ہے، ان کے لیے کتنا سوچتے ہیں ہم؟ یا پھر اللہ کے دین کو سیکھنے والے طالب علم جو یقیناً اس ٹائم میں اگر کہیں پر کوئی مزدوری کر رہے ہو یا کہیں اور کوئی کام کر رہے ہو تو وہ زیادہ ارن کر سکتے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو روک لیتے ہیں اللہ کا دین سیکھنے کے لیے۔ اسی طرح دین سکھانے والے ہمارے علماء حضرات، وہ اگر کوئی بزنس کر رہے ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ دین سیکھنا اور سکھانا از اے فل ٹائم جاب، یہ میں ہمیشہ اس بات کو یعنی اس پہ زور دیتی ہوں کہ جب آپ دین سکھا رہے ہوتے ہیں تو آپ کو سیکھنا بھی پڑتا ہے ساتھ ساتھ، یعنی آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رہنا پڑتا ہے، جیسے ڈاکٹرز ہیں، ٹھیک ہے؟ آج کل کون سے ڈاکٹر کے پاس جانا آپ پسند کریں گے؟ جو اپ ڈیٹڈ ہے، جس کا نالج، جو نیو ریسرچز، نیو جو ٹیکنیکس ہیں، نیو جو علاج ہیں، اور جو دنیا پوری میں نئی چیزیں چل رہی ہیں ان سے واقف ہے۔ اسی طرح اللہ کے جو دین کے علماء ہیں ان کے لیے بھی یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ فل ٹائم کنیکٹڈ رہیں سیکھنے سے اور سکھانے سے۔ اب ایک بندہ جو فل ٹائم کنیکٹڈ ہے سیکھنے اور سکھانے سے، یقیناً وہ پھر باقی معاملات میں اس طرح سے ٹائم نہیں دے سکتا، جیسے بزنس ہے یا باقی چیزیں ہیں اس کے اندر وہ اتنا، یا کہیں اور جاب نہیں کر سکتا۔ اب ایسے لوگوں کو کہاں سے ان کی ہیلپ ہوگی؟ صدقات سے، ہے نا؟ اسی طرح پھر ہمارے ہاں جو زکوٰۃ کا ایک میکنزم ہے، اتنا خوبصورت میکنزم ہے کہ جس سے ہمیں اس حقیقت کی طرف لے کر جایا جاتا ہے کہ سارے لوگ برابر ہیں، اگر تم رزق کے معاملے میں باقی لوگوں سے تھوڑا سا آگے ہو تو اٹس ناٹ بیکاز آف یو، یہ تمہاری وجہ سے نہیں ہے، یہ تو اللہ کا فضل ہے تم پر۔ اب وہ لوگ جو معاشرے میں محروم ہیں، جو وہ طبقہ جو آپ سے پیچھے رہ گیا، وہ طبقہ جو ہمارے ساتھ رزق کی اس دوڑ میں ہمارے ساتھ نہیں کھڑا، ان کو ہم کیسے ان کی زندگیوں کو بہتر کر سکتے ہیں؟ زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے سے، ٹھیک ہے؟ اور اسی طرح آپ دیکھیے کہ دین کے جو باقی معاملات ہیں جن میں حج ہے یا باقی جو ایون مساجد کی تعمیر ہے، یا اس کے علاوہ جو مورل ویلیوز کا جو اس کو جو اسلام کی اخلاقی ٹیچنگز جو ہیں ان کی امپلیمنٹیشن ہے، ہر چیز میں آپ کو پورا میکنزم چاہیے اور اس کے لیے باقاعدہ فنڈز چاہیے، ایسا ہی ہے نا؟ اس کے لیے باقاعدہ پوری آپ کے پاس ریسورسز ہونے چاہیے، وسائل ہونے چاہیے۔ آج کے دور میں اب ہم اس چیز کو بڑے آرام سے بات کر لیتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی ایسے چینلز نہیں ہیں، ٹی وی چینلز نہیں ہیں جہاں سے کوئی معیاری پروگرامز آ سکیں بچوں کے لیے، جن میں لرننگ ہو، خواتین کے لیے یا ہماری یوتھ کے لیے کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ڈیزائن ہونی چاہیے۔ کیسے ڈیزائن ہوں گی؟
یہ انہی چیزوں کے تھرو ہوں گی جن کو ہم صدقات اور خیرات کا سسٹم کہتے ہیں. ٹھیک ہے, جب ہم اپنے رزق میں سے, اپنے وسائل میں سے, اپنے پاس موجود چیزوں میں سے اللہ کے دین کے لیے الگ کرتے ہیں, تو اصل میں ہم اس پورے سسٹم کا, جو نیکی کا سسٹم ہے, جو خیر کا سسٹم ہے, جو معروف کا سسٹم ہے, اس کو ہم مدد دے رہے ہوتے ہیں, جس کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ تم نیکی کے کاموں میں اور تقوی کے, وتعاونوا علی البر والتقوی, نیکی اور تقوی کے کاموں میں مدد کرو دوسروں کی, ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, گناہ کے کاموں میں خرچ نہ کرو اور ان میں تعاون نہ کرو. ٹھیک ہے, تو یہ ہمیں ضرور اپنے آپ کو چیک کرتے رہنا چاہیے کہ ہماری جو ارننگز ہیں وہ کہاں خرچ ہو رہی ہیں. ہمارے پاس جو مال ہے اللہ کا دیا ہوا, جتنا بھی ہے, زیادہ ہے کم ہے, اس میں اللہ کا کتنا حصہ ہم نکال رہے ہیں. یؤتی الحکمت من یشاء, اللہ حکمت عطا کرتا ہے جسے وہ چاہتا ہے, اور حکمت سے مراد قرآن اور حدیث کا علم ہے, شریعت کا علم ہے. اللہ جسے چاہتا ہے یہ علم عطا کرتا ہے. وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ, اور جس سے پھر یہ علم دے دیا گیا, یہ حکمت عطا کر دی گئی, دین اور شریعت کی سمجھ دے دی گئی, فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, اس کو بہت بڑی خیر دے دی. مجھے ہمیشہ اس آیت کا, یہ انفاق کے بعد جو ہے, اس آیت کا ایک کنیکشن جو مجھے ہمیشہ بڑا اچھا لگتا ہے اور بڑا اچھا سمجھ میں آتا ہے, کہ کچھ لوگوں کو مال دیا گیا ہے اور کچھ لوگوں کو اللہ نے دین دیا ہے, اللہ نے حکمت عطا کی ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر ریئلائز کروا رہے ہیں. اب جب ہم صدقات کی آیات پڑھتے ہیں تو آپ دیکھیں آٹومیٹکلی مائنڈ میں آتا ہے کہ کاش ہمارے پاس بھی اتنا زیادہ ہو اور ہم اسے خرچ کریں اللہ کے راستے میں, ہے نا, بڑے بڑے پروجیکٹس میں خرچ کریں. اللہ تعالیٰ اس کے پیرالل آپ کو دوسری بات بھی بتا رہے ہیں کہ ایک تو ہے مال و دولت بہت زیادہ ہونا, دوسرا ہے اللہ کی طرف سے دین, اللہ کی طرف سے شریعت کی سمجھ, قرآن کا علم. اگر تمہیں یہ والی دولت بھی دی گئی ہے نا تو یہ سب سے بڑی خیر ہے. حدیث میں آتا ہے کہ لا حسد الا فی اثنتین, حسد یا رشک کرنا جائز نہیں ہے, لیکن دو لوگ ایسے ہیں کہ جن پر رشک کرنا یا جن کو دیکھنا, جن کو کاپی کرنا, یہ آپ کو کہا گیا کہ کریں. نمبر ایک, جسے اللہ نے بہت سا مال دیا ہے اور اس کو وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے, تو آپ جب ایسے بندے کو دیکھیں تو آپ کے دل میں یہ امید اٹھنی چاہیے, یہ خواہش ہونی چاہیے کہ اللہ مجھے بھی ایسا کر دے. نمبر دو, جسے اللہ نے دین کا علم دیا ہے اور اس علم سے وہ دوسروں کو نفع پہنچاتا ہے, دوسروں تک پہنچاتا ہے, تو ہمیں بھی پھر دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں بھی ایسا کر دے, ہے نا, یعنی ہمیں بھی اسی طرح کر دے کہ ہمیں دین اتنا سارا علم ہو, ہمیں تیرے دین سے محبت ہو, تیرے دین کا علم ہو, اور ہم اسے پھر دوسروں تک پہنچائیں. تو یہ جو دو چیزیں ہیں یہی صرف دنیا میں ایسی ہیں کہ جن کی خواہش کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ایسا بنا دے. وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ, اور ان ساری چیزوں سے صرف عقل والے, سمجھ والے, جن کی سمجھ ہے, جو شعور ہے رکھتے ہیں, صرف وہی اپنے لیے صحیح معنوں میں اصول لیتے ہیں, صرف وہی ہیں جو ان سے نصیحت لیتے ہیں. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَفَقَةٍ, اور جو بھی تم کوئی چیز خرچ کرتے ہو, او نذرتم من نذر, یا کوئی نظر منت مانتے ہو, فإن اللہ یعلمہ, اللہ اسے جانتا ہے. اب صدقات کے علاوہ ایک اور چیز جو ہماری لائف میں یعنی پریکٹیکلی جو ہم آبزرو کرتے ہیں وہ ہے نظریں منتیں. ٹھیک ہے, ہم جب مصیبت میں ہوتے ہیں, اللہ نہ کرے کسی ٹینشن میں ہوتے ہیں, پریشانی میں ہوتے ہیں, تو ہم نظریں مانتے ہیں, منتیں مانتے ہیں کہ اللہ ہمیں, اور یہ سنت ہے کہ اے اللہ تو اس سے مصیبت سے ہمیں نکال دے, تو ہم تیرے راستے میں اتنا خرچ کریں گے. ٹھیک ہے, یہ اس نظر کی بات ہو رہی ہے جو پیسوں کے حوالے سے یا خرچ کے حوالے سے ہم مانتے ہیں. اب اکثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے اس وقت تو منت مانی لیکن اب اتنی تو ہمارے پاس رقم ہی نہیں ہے, یا اتنا ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ نظریں مانیں, منتیں مانیں, تو وہ پریکٹیکلی یعنی ایسی نظریں ماننی چاہیے, ایسی منتیں ماننی چاہیے جو ہو سکیں. ٹھیک ہے, جیسے مثال کے طور پر کوئی یہ نظر مان لے یا یہ منت مان لے کہ میں اگر میرا ایگزام میں اتنے مارکس آ جائیں, ٹھیک ہے, کیونکہ اسٹوڈنٹ سے زیادہ, تو میں 1,00,000 روپے خرچ کروں گی. اب یہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے کیونکہ آپ تو خود ارن ہی نہیں کرتے, خود کماتے نہیں ہیں. یا میں اتنی مسجدوں کے اندر
इतने कालीन डलवाऊंगी या इतने पंखे लगवाऊंगी, अब इट्स नॉट पॉसिबल, है ना। तो ऐसी नजर माननी चाहिए, ऐसी मन्नत माननी चाहिए जो शरीयत के दायरे में हो। शरीयत के दायरे में इससे मुराद क्या है, कई लोग मन्नतें मानते हैं, जैसे मैंने खुद इस चीज को ऑब्जर्व किया, मेरे हमारे घर में खातून आई थी, तो उन्होंने कहा कि मैं बहुत अच्छी फैमिली से ताल्लुक रखती हूँ, लेकिन मेरे यहाँ पोतियां ही थी, सिर्फ पोता नहीं था, मेरे बेटे की औलाद में बेटियां थी सिर्फ। तो मैंने ये मन्नत मानी थी कि जब अल्लाह मेरे बच्चे को, मेरे बेटे को बेटा अता करेगा, तो मैं पता नहीं 40 घरों से भीख मांग कर तो उसको मैं फिर किसी जगह पे खर्च करूंगी, या किसी मस्जिद में दूंगी, या किसी मजार पे उससे कोई देगे दूंगी। अब आप देखिए शरीयत के दायरे में है ये मन्नत, ऐसी यानी समझ आती है, नहीं आती ना। ठीक है, तो नजरें मन्नतें भी हम जो मानते हैं वो भी एक तरह से हमारे लिए बहुत जरूरी है उनको फॉलो करना। अब ऐसा हुआ कि आपने कोई मन्नत मानी है, आप उसे पूरा नहीं कर सके किसी भी वजह से, तो फिर वो जो हम पीछे पड़ के आए हैं कि अगर आप कस्में उठा लें और आप उसे पूरा ना कर सकें, तो उसको क्या करना चाहिए, फिर 3 दिन के रोजे रखें मुसलसल। फ़इन्नल्लाह यअलमु, अल्लाह इसको जानता है जो भी तुम मानते हो, जो भी तुम करते हो। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और जो जालिम है उनके लिए कोई मददगार नहीं है। इन तुब्दु सदक़ात, अगर तुम जाहिर करो सदक़ात को, यानी किसी को सदका देते हुए जाहिर करो या दूसरों के सामने दो, फनिअम्मा ही, तो अच्छा है ये भी, ठीक है, क्या ही अच्छी बात है, यानी अगर तुम दूसरों के सामने कर रहे हो, ठीक है, दूसरों को जाहिर कर रहे हो, तो ये भी अच्छी बात है कि दूसरे से तरगीब लें। दूसरों के सामने जब आप खर्च करें तो इस नियत से करना चाहिए कि ताकि दूसरों को भी ये थोड़ी सी मोटिवेशन मिले, और मिलती है, ठीक है। वो इन तुखफूहा, लेकिन अगर तुम छुपा कर करते हो, वह तुहिल फुकरा, और ऐसे लोगों को देते हो जो जरूरतमंद है लेकिन छुपा कर देते हो, फहुव खैरुल लकुम, तो वो तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है। अब दोनों चीजें आपके सामने रख दी गई। इसमें ये कहा जाता है कि जो ज़कात की रकम है वो आप बता कर दें, ठीक है, बाकी सदकात जो है वो छुपा कर दें। वयुकफ्फिरु अन्कुम मिन सय्यिआतिकुम, अल्लाह इस नेकी की वजह से, यही जो सदकात है इनकी वजह से अल्लाह तुम्हारे से तुम्हारी बुराइयों को दूर कर देगा। अब हदीस शरीफ में आता है कि इंसान सुबह के वक्त जब उठता है तो उस दिन की मुसीबत या उस दिन की परेशानी आसमान से उसके लिए नाजिल होती है। अब अगर वो सदका कर देता है तो वो सदका उस परेशानी को रोक लेता है, यानी इंसान तक उसको पहुंचने नहीं देता, और कयामत तक सदकात में और उन परेशानियों में जंग लगी रहती है, यानी वो हम तक आना चाहती हैं लेकिन सदकात उनको रोक देते हैं। ठीक है, इसी तरह हदीस के मुताबिक सदकात हमारी बलाओं को, मुसीबतों को टालते हैं। जब हम मुसीबत में हों, तकलीफ में हों, अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, अल्लाह उस परेशानी को दूर करने वाला है। इसी तरह मर्ज को खत्म करने के लिए, कोई बीमारी है, ऐसी बीमारी है जब आपको समझ ही नहीं आ रहा उसका क्या, यानी इसका इलाज क्या है, या आप बहुत परेशान हैं किसी चीज की वजह से, तो भी सदकात करना आपसे उन चीजों को, उन उन वो जो ना पसंदीदा चीजें हैं, ठीक है, जो आपके अंदर आपको डिस्टर्ब कर रही हैं, उन सारी चीजों से आपको सदका बचा लेता है। वल्लाहु बिमा तामलून खबीर, और जो कुछ तुम करते फिरते हो ना, अल्लाह को खूब पता है। लैसा अलैका हुदाहुम, आप पर लाजिम नहीं है कि आप इनको हिदायत दें, यानी आपके जिम्मे नहीं है इनकी हिदायत। वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा, बल्कि अल्लाह जिसे चाहता है उसे हिदायत देता है। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खास तौर पर और आम तौर पर हम सारे मुसलमानों को ये मुखातिब किया जा रहा है ना। यानी हम जब आप देखिए कि कुछ सीखते हैं, दीन का इल्म सीखते हैं, या हमारे पास दीन के कोई भी इल्म आ जाता है, दीन का पता चलता है, अल्लाह के अहकामात का पता चलता है, जैसे मैंने शुरू में भी बात की कि ऑटोमेटिकली हम रह नहीं सकते, फिर हम जरूर, हमारी जुबान से वो अल्फाज निकलते हैं, वो अहकामात जो हमने सुने होते हैं, हम वो दूसरों के सामने फिर एक्सप्रेस भी करते हैं, अगर अच्छे से आपने ध्यान से उनको सुना है और एब्जॉर्ब किया है। आपके मुंह से वही अल्फाज निकलेंगे ना जो दिल में है। तो आप अल्लाह के दीन की बातें तभी कर सकते हैं जब आपके दिल ने अल्लाह के दीन को, अल्लाह के कुरान को, हिदायत को कबूल किया है। ठीक है, अक्सर ये कहा जाता है कि जी बातें तो सभी कर लेते हैं, नहीं, सभी नहीं करते। हमारे आसपास कितने ऐसे लोग हैं जो अल्लाह के दीन की बातें करते हैं, चेक कीजिए जरा। ठीक है, सब लोग अल्लाह के दीन की बातें नहीं करते। तो जो कर रहा है, इसका मतलब ये है कि उसके ऊपर अल्लाह का इनाम है ना।
تو अल्लाह हमें उन्हीं इनाम याफ्ता लोगों में शामिल कर दे जो अल्लाह की दीन की बातें करते हैं। हमारे सराउंडिंग में या हमारी कंपनी में आपको तरह तरह के लोग मिलेंगे। कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनकी फैशन सेंस बहुत अच्छी है, तो वो आपको उस एस्पेक्ट से बहुत सारी चीजें बता देते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी कुकिंग बहुत अच्छी है, तो वो आपको कुकिंग के हवाले से टिप्स देते रहते हैं, है ना। आपको चाहिए नहीं चाहिए, वो उनकी बातों का एक बड़ा हिस्सा इन चीजों पर मुश्तमिल होता है। गर्ल्स में जब जो हमारी नौजवान नस्ल है आजकल, मूवीज ड्रामाज इस तरह की चीजें बहुत पसंद है, म्यूजिक, तो अक्सर आप देखें लड़कियों की यही गुफ्तगू का टॉपिक होता है कि फलां ड्रामा उसमें ये चल रहा है या फलां चीज उसमें ये चल रही है। तो जो अल्लाह के दीन को दिल से कबूल करता है, जिसका दिल उसको एब्जॉर्ब करता है, वही अल्लाह के दीन की बातें करता है। ठीक है, अब जब आप अल्लाह के दीन की बातें करना शुरू करते हैं, तो हम ये चाहते हैं कि जब हमें इस दीन की समझ आ गई तो सबको आ जाए, है ना, या फलां भी ठीक हो जाए, फलां भी ठीक हो जाए, फलां भी ठीक हो जाए। तो यहाँ पर एक बहुत कॉमन सा आपको उसूल दिया जा रहा है कि तुम्हारे जिम्मे लोगों को हिदायत देना नहीं है, पहुंचाना है। सिर्फ सिर्फ आपने बताना है, सिर्फ आपने कम्युनिकेट करना है। सूरे फजर में लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, सूरे इंशिकाक में है लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके अल्लाह फरमा रहे हैं कि आप इनके ऊपर जबरदस्ती कुछ चीज नहीं इनको लेके आ सकते, मुसल्लत नहीं कर सकते। लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, आप इनके ऊपर जबरदस्ती दीन नहीं नाफिज कर सकते। ठीक है, जो अल्लाह जिसको तौफीक देगा वही हिदायत की तरफ आएगा। ठीक है, इसी तरह सूरह कसस आयत नंबर 26 अल्लाह ताला फरमाते हैं, सूरह कसस आयत नंबर 56 आयत नंबर 56 कि इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, आप उसको हिदायत नहीं दे सकते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिससे आप मोहब्बत करते हैं। वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा, बल्कि हिदायत के लिए अल्लाह का पसंद करना उस बंदे को, यानी अल्लाह की तरफ से जब तक इज़्न नहीं होगा, अल्लाह की चाहत नहीं होगी, अल्लाह जब तक हुक्म नहीं करेंगे, हिदायत नहीं आ सकती। तो आप देखिए कि अंबिया की अगर हम जिंदगियों में देखते हैं, ठीक है, अल्लाह ने हमारे सामने कुरान के अंदर बहुत सारे नमूने पेश कर दिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप को मुसलमान नहीं कर सके, लूत अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को मुसलमान नहीं कर सके, नूह अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को इस्लाम की तरफ नहीं लेके आ सके, अपने बेटों को नहीं लेके आ सके, औलाद को नहीं लेके आ सके, है ना। यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों को दीन की तरफ नहीं लेके आ सके। इसी तरह आप देखिए आसिया, हजरत आसिया जो फिरौन की बीवी हैं, कुरान जिनका तज़किरा बहुत खूबसूरती से करता है, इंशाल्लाह आगे चल के हम पढ़ेंगे, तो वो अपने शौहर को दीन की तरफ नहीं ला सकी, है ना। तो यहाँ पर ये चीज बताई जा रही है कि लोगों को हिदायत देना आपके जिम्मे नहीं है, हिदायत तो अल्लाह की तरफ से मिलती है। अब यहाँ फिर आगे कनेक्शन जोड़ दिया गया खर्च करने से, वमा तुनफिकू मिन खैरिन फलिअनफुसिकुम, अब जो तुम खर्च करते हो कोई भी चीज अपने माल में से, कुछ भी उनके ऊपर अच्छाई करते हो, वो तुम्हारे लिए फायदेमंद होगी। क्या कनेक्शन है इसका, यानी वो लोग जो आपकी बात नहीं मानते, जो लोग हिदायत पर नहीं आते, जो आपका कहा नहीं सुनते नहीं मानते, अब क्या उनसे आपने सारे ताल्लुकात खत्म कर लेने? नहीं, ठीक है, उन पे भी तुम खर्च करो। जो आपके मुखालिफ हैं, जो आपके आपके ओपोनेंट्स हैं, जो आपकी बात नहीं सुनते, उन पे भी अगर तुम खर्च करोगे तो असल में तुम अल्लाह और तुम्हारा ये बिजनेस है ना, तुम्हारा और अल्लाह का सौदा है। इंसानों के साथ तो ये है ही नहीं। तो जो भी अच्छाई करोगे वो तुम्हें फायदा देगी। वमा तुनफिकून इल्ला इब्तिगाअ वजहिल्लाह, और जो भी तुम खर्च करो उसकी नियत क्या करो, अल्लाह की रजामंदी, अल्लाह का यानी चाहने के लिए, वजहिल्लाह अल्लाह का चेहरा, यानी इसका लफ्जी मतलब क्या है, अल्लाह की रजामंदी, मैं अल्लाह के लिए कर रही हूँ ये काम, मैंने अल्लाह से अजर लेना है। वमा तुनफिकू मिन खैरिन, जो भी तुम खर्च करते हो ना, युवफ़ा इलैकुम, तुम्हें पूरा पूरा वापस कर दिया जाएगा। वफ़ा, वफ़ा वफ़ा से निकला है, यानी तुम्हारे साथ वफ़ा की जाएगी। ये भी मुझे बहुत क्लिक करती है, यानी अगर लोग वफ़ा नहीं कर रहे, तुमने उनके साथ बड़ा अच्छा किया, हम देखिए हमारे क्या गिल्ट्स हैं, क्या परेशानियां हम सबको, ये मुझे लगता है कि सारे रिलेट करेंगे। फलां के साथ बड़ा अच्छा किया, उससे बदले में क्या किया, देखो मैंने उसके ऊपर इतना माल खर्च किया या उसके साथ इतनी अच्छाइयाँ की,
اللہ फरमा रहे वो नहीं तुम्हें बदला दे रहे, या वो तुम्हारे साथ अच्छाई के बदले में अच्छाई नहीं कर रहे, तुम फिक्र ना करो, तुमने तो अल्लाह के लिए किया है, अगर अल्लाह के लिए किया है तो अल्लाह अजर देगा। लोगों को करना चाहिए, एहसान का बदला एहसान से देना चाहिए, अच्छाई के बदले में अच्छाई करनी चाहिए, लेकिन अगर नहीं कर रहे तो ये याद रखो कि अल्लाह तुम्हारे साथ वफा करेगा। सुभान अल्लाह, देखिए कितना ज्यादा इंसानी नफ्सियात के अकॉर्डिंग है अल्लाह का कलाम, कि अल्लाह तुम्हारे हर खैर का बदला तुम्हें खैर से देगा, तुम्हें अच्छाई का बदला लई से आयत से निकल गई, यानी ये हो नहीं सकता कि तुम्हारी अच्छाई के बदले में तुम्हें अच्छाई ना दी जाए। ठीक है, एहसान का बदला एहसान ही है, नेकी का बदला नेकी ही। अगर इंसान नहीं दे रहे, तुम्हें कहीं और से आसानियां मिल रही होंगी। इस चीज को रियलाइज करना चाहिए, आप अपनी लाइफ में इसको देखें जरा। और जो भी तुम अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करते हो, ठीक है, वो तुम्हें पूरा पूरा बदला वापस कर दिया जाएगा, वफा की जाएगी। वो तुम ला तुज़लमून, तुम पर जुल्म नहीं किया जाएगा। लिल फुक़राइल्लज़ीना, वो तंग दस्त लोग जो उहसिरू, घेर लिए जाए, रोक लिए जाए, फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह के रास्ते में, ला यस्ततिऊना दरबन फिल अर्द, तुम्हारी तरह या आम लोगों की तरह वो जमीन में चल फिर कर रोजी रोटी नहीं कमा रहे। ठीक है, जैसे जो मैंने पहले जिसकी तरफ इशारा किया था, इनमें वो लोग भी हैं जो कैद कर लिए जाते हैं, वो लोग भी हैं जो मुसाफिर हैं, किसी वजह से किसी दूसरी जगह पर गए, अब कैद हो गए हैं। ठीक है, अब ये कोरोना में तो ये वाला जो एस्पेक्ट है सदक़ात पे बड़ा अच्छा समझ में आया कि बहुत सारे मुल्कों में, खास तौर में से गल्फ में, बहुत सारे मुसलमान मुमालिक में लोग जो हैं पाकिस्तानी, ये सुनने में आ रहा है कि बेचारे वहां पर बुरी तरह से फंस गए कि अब जॉब्स भी खत्म हो गई, वापस भी नहीं आ सकते, वीजा भी एक्सटेंड नहीं हो रहे, क्या करें। अब उन पर आपके सदकात भी लगते हैं। ठीक है, इसी तरह वो लोग जो अल्लाह की दीन के लिए बाकी तमाम एक्टिविटीज को छोड़कर उसी रिसर्च में अपने आप को रोक लेते हैं, उनके आप सामने भी अपॉर्चुनिटीज आती हैं, वो भी और बहुत सारे काम कर सकते हैं, और अगर और बहुत सारे काम करें तो शायद उनको बहुत कुछ वहां से ज्यादा फायदा मिल जाए। लेकिन वो लोग जो अपने आप को फिक्स कर देते हैं, जो अपने आप को वक्फ कर देते हैं अल्लाह के दीन के लिए, सीखने के लिए या सिखाने के लिए, उन पर आपके सदकात लगते हैं और लगाने चाहिए। ठीक है, और ये ऐसा सदका जारिया है कि मिसाल के तौर पे कि जिनको आपने अल्लाह के रास्ते में, जो दीन के तालिब इल्म हैं, अगर आप उन पे खर्च करते हैं और बाद में वो कहीं पर दीन सीखने के बाद सिखाते हैं, तो उसमें यकीनन जिसने उन पर खर्च किया उनको उसका जरूर अजर मिलेगा। ठीक है, तो हमारे मैं हमेशा इस चीज की तरफ तलकीन करती हूँ, और अपने लिए भी और सबको भी, कि उन लोगों के ऊपर जरूर खर्च करें जो अल्लाह के दीन के तालिब इल्म हैं और उलमा हैं। उनको आप किसी भी बहाने से, अगर वो डायरेक्टली आपके साथ लिपट के आपसे मांगते नहीं है बाकी फकीरों की तरह, तो इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि हम उन्हें बिल्कुल इग्नोर करते हैं। यहसबुहुमुल जाहिलु अगनिया मिन अत्तअफ्फुफ, जो नहीं जानता ना उनको, वो समझता है ये बड़े मालदार हैं। ठीक है, मिनत ताफुफ, क्योंकि वो किसी से कुछ मांगते नहीं है, किसी से सवाल नहीं करते। अब अक्सर हमारे, हाँ, तो ये हो गया कि अक्सर जो उलमा हैं वो बेचारे घरेलू हालात उनके इतने खराब होते हैं, लेकिन वो किसी से इसलिए नहीं मांग सकते कि अगर मांगेंगे तो लोग दीन को फिर नीचा समझते हैं, या ऑलरेडी लोग उलमा को बहुत ज्यादा कोई रिगार्ड नहीं दे रहे होते। तो तारिफुहुम बिसीमाहुम, तुम्हें उनके चेहरे से, उनके लिबास से, उनकी बाकी चीजों से पहचानना चाहिए, तुम्हें पता चल जाएगा। ठीक है, जैसे मैंने अभी जिक्र किया कि इमाम मस्जिद, 8-10 बच्चे हैं, 15,000 तनख्वाह से क्या बनता है। ठीक है, क्या आप, हमारे घरों का खर्चे 15,000 है, 20,000 है, लेकिन हमने इमाम मस्जिद का खर्च, उनकी जो वो सैलरी है वो इतनी क्यों रखी हुई है, और उस तरफ हम कितना खर्च करते हैं। कभी हम सोचते हैं कि उनके लिए कुछ अपने इलाकों की जो हैं इमाम मस्जिद, या अपने इलाकों के अलावा कई जगहों पे तो बड़ी बड़ी मसाजिद हैं, उनके अंदर सदकात वगैरह काफी इकट्ठे हो जाते हैं। तो छोटे छोटे एरियाज में छोटी छोटी मस्जिदें हैं, उन तक पहुंचाने की कोशिश करनी चाहिए, बड़ा अजर है इसमें। ला यसअलून अन्नास इल्हाफा, लोगों से लिपट लिपट के नहीं मांगते। वमा तुनफिकू मिन खैरिन, जो भी खर्च करोगे, खैर माल खर्च करोगे, फइन्नल्लाह बिही अलीम, अल्लाह उसकी
قدر کرنے والا ہے، اس کو جاننے والا ہے. الذین ینفقون اموالہم باللیل والنہار، جو لوگ اپنے مالوں کو صبح اور شام خرچ کرتے ہیں، سرا وعلانیہ، چھپا کر اور اعلانیہ دکھا کر. فلہم اجرہم عند ربہم، ان کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہوگا. ولا خوف علیہم، اور ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا. ولا هم يحزنون، اور نہ وہ غمگین ہوں گے. یقیناً آخرت میں موت کے بعد کی بات کی جا رہی ہے، لیکن دنیا میں بھی خوف، سٹریس، پریشانی، ٹینشن، ان سب کا علاج صدقات ہیں. الذین یأکلون الربا، جو لوگ سود لیتے دیتے ہیں، لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس، قیامت کے دن وہ اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو سکیں گے مگر ایسے کھڑے ہوں گے کہ جیسے شیطان نے چھو کر ان کو خبتی بنا دیا. یہ جیسے پاگل انسان ہوتا ہے نا، یہ اپنے سینسز میں نہیں ہوتا. ذالک بانہم، یہ اس وجہ سے ہے کہ یہ وہ لوگ تھے، قالوا، جو کہتے تھے، انما البیع مثل الربا، کہ جو سود ہے وہ بھی تو بزنس ہی ہے نا، تجارت ہی ہے. واحل اللہ البیع، لیکن اللہ نے تجارت کو حلال کیا ہے. وحرم الربا، اور سود کو حرام کر دیا ہے. ٹھیک ہے، آج کل تو بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ سود کی جو قباحت ہے اس سے بچا جا سکے. کسی نہ کسی طرح ہم اس سے اٹیچ ہو ہی جاتے ہیں نہ چاہتے ہوئے بھی. اس لیے بہت دعائیں مانگنی چاہیے، کیونکہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہر انسان سود کے اندر انوالو ہو جائے گا، اور جو نہیں بھی ہوتا اس کو بھی اس کا دھواں پہنچے گا. یعنی کسی نہ کسی سے ہم کریڈٹ کارڈز یوز کر رہے ہوتے ہیں، ہم مختلف طرح کی چیزیں جب ہم قسطوں پر لیتے دیتے ہیں تو کسی نہ کسی طرح اس طرح کے سود میں انوالو ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس سے بچائے. لیکن اس معاملے کو بہت اچھے سے سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے، خاص طور پہ جو چیزیں ہم مورگیج کرتے ہیں، جیسے ہاؤسنگز ہیں، جیسے بہت ساری چیزیں ہیں، ان کے اوپر علماء کا، جو آج کے دور کے علماء ہیں، ان کا جو اجتہاد ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے، تاکہ ہمیں کلیئر ہو سکے کہ سود کہاں کہاں ہماری زندگیوں میں انوالومنٹ ہے اس کی، اور ہم اس سے کیسے بچ سکتے ہیں. فمن جاءہ موعظۃ من ربہ، پھر جس کے پاس اللہ کی طرف سے، اس کے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی، فانتہا، اور اس نے چھوڑ دیا، باز آ گیا جو وہ کر رہا تھا، فلہ ما سلف، تو جو پچھلا ہے اس کو معاف کر دیا جائے گا. وامرہ الی اللہ، اور اس کا معاملہ پھر اللہ کی طرف ہے. یعنی جو اس سے پہلے جو اس کے معاملات رہے سودی، وہ اللہ کے ذمہ ہے، اللہ اس کو معاف کر دے گا. ومن عاد، اور جو کوئی دوبارہ واپس آ گیا سود کے کاروبار کی طرف، فاولئک اصحاب النار، یہی لوگ اصل میں آگ والے ہیں. ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ رہیں گے. یمحق اللہ الربا، اللہ سود کو مٹاتا ہے. ویربی الصدقات، اور صدقات کو بڑھاتا ہے. یعنی سود کے ذریعے سے تمہارے مال کو برکت سے خالی کر دیا جاتا ہے. ظاہری طور پہ تو لگ رہا ہوتا ہے کہ انٹرسٹ ہے، یہ جو ہمارے سیونگ اکاؤنٹس ہیں، اور اکاؤنٹس میں پھر جی پروفٹ مل رہا ہے، یہ اتنا آپ دیں تو آپ کو اس کے بدلے میں اتنا ملے گا. یہ بظاہر تو زیادہ لگ رہا ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر برکت نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ تمہیں ختم کر دیتا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں جب تم اللہ کے ساتھ بزنس کرتے ہو نا، اللہ کے ساتھ لین دین کرتے ہو صدقات کا، تو اللہ تمہارے مال کے اندر برکتیں عطا کر دیتا ہے، اس کو بڑھاتا ہے. واللہ لا يحب كل کفار اثیم، اللہ نہیں پسند کرتا کافروں کو اور گناہ گاروں کو. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیکیوں کے کام کرتے رہے، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ، اور نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے رہتے ہیں، لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ، ان کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہے. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اور خوف اور غم سے ان کو بچا لیا جاتا ہے، ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی غم نہیں ہوگا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ. وَذَرُوا مَا بَقِیَ مِنَ الرِّبَا، اور چھوڑ دو جو بھی تم سودی معاملات کر رہے ہو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پھر اگر تم باز نہ آئے، یعنی اگر تم نے سود کے سارے سسٹم کو نہ چھوڑا، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ، اس کا مطلب ہے کہ تم نے اعلان جنگ کر لیا اللہ سے، وَرَسُولِهِ، اور اس کے رسول سے. وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کر لو گے،
اپنے آپ کو بچا لو گے، پیچھے ہٹ جاؤ گے. فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، تو اپنی جو اصل رقم ہے وہ تمہارے لیے جائز ہے. لا تظلمون، نہ تم ظلم کرو، ولا تظلمون، اور نہ تم پر ظلم کیا جائے. دو لوگ ایسے ہیں جن کے خلاف اللہ تعالیٰ خود اعلان جنگ کرتے ہیں، ایک تو سود لینے دینے والا، اور دوسرا حدیث قدسی ہے کہ جو لوگ میرے ولی کو یعنی میرے دوست کو جو تنگ کریں گے، جو ستائیں گے، تو میں ان کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. اور اللہ کا ولی کون ہے؟ حدیث کے اندر ہی ہے کہ جو فرائض کو پورا کر کے نوافل کے ذریعے اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، پھر وہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، اور اگر کوئی تنگ دست ہے، فَنَذِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، تو اس کو آسانی آنے تک اس کو مہلت دے دو. یعنی سودی نظام اب ختم کر دیا گیا، لیکن اب تمہیں اگر ضرورت ہے، کیا ہوتا تھا زمانے جاہلیت میں کہ سود زیادہ تر کیوں لیا جاتا ہے؟ جب آپ قرض لیتے ہیں، ہے نا، جب بینک سے بھی، ابھی آج کل کے دور میں بھی جب بھی آپ بینک سے قرض لیتے ہیں، ادھار لیتے ہیں، جو بھی چیز لیتے ہیں، ٹھیک ہے، یا جو سیونگ ہمارے اکاؤنٹس ہیں، تو ان کے اوپر سود ہوتا ہے. اسی طرح پہلے زمانے میں بھی جب لوگوں کو پیسوں کی رقم کی ضرورت ہوتی تھی تو جو دیتا تھا وہ اس کے اوپر پھر شرطیں رکھتا تھا کہ مجھے جب واپس کرو گے تو تم نے مجھے اس میں اتنا ایڈ کر کے کرنا ہے. تو اس کے مقابلے میں اسلام آپ کو پورا قرض حسنہ کا پورا سسٹم دیتا ہے کہ ضرورت تو رہتی ہے انسان کو، یہ تو سنت ہے انبیاء کی، قرض لیتے دیتے تھے، لیکن سود میں فرق کیا ہے اور قرض میں؟ کہ سود میں تم دوسروں کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہو، جبکہ قرض کے معاملے میں اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی تنگ دست ہے، تمہارا قرض ٹائم پہ واپس نہیں کر سکا، اس کو مہلت دے دو جب تک اس کے اوپر آسانی آ جائے. وَأَن تَصَدَّقُوا، اور اگر تم وہ جو قرض ہے اس کو صدقہ کی نیت کر کے معاف کر دو، اگر آپ کے پاس کیپیسٹی ہے، آپ کے پاس استطاعت ہے، آپ کسی کا قرض آپ کو پتا ہے وہ نہیں دے پا رہا، وہ نہیں ادا کر پا رہا، تو تم اس کو معاف کر دو. خیر لکم، یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہوگا. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو، اگر تم اس بات کو سمجھ جاؤ کہ اس کی وجہ سے اللہ کتنا راضی ہوگا. اب آپ دیکھیں کتنا بڑا فرق ہے نا سود اور قرض کے نظام میں. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، اس دن سے ڈرو جس دن تم اپنے رب کے پاس واپس جاؤ گے. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ، پھر ہر کسی کو جو اس نے دنیا میں کیا پورا بدلہ دیا جائے گا. یعنی جو تم نیکیاں کر رہے ہو، تمہیں کئی دفعہ شیطان یہ ڈال دیتا ہے کہ اس کی وجہ سے تمہیں کیا فائدہ مل رہا ہے، تو اللہ بتا رہا ہے کہ اس کا فائدہ یہ ہے کہ تمہیں پورا اس کا جو اجر ہے وہ آخرت میں مل جائے گا، اور دنیا میں بھی یقیناً آسانیاں ہیں. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور وہاں پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا، ان پہ ظلم نہیں اس وقت ہوگا. یا ایھا الذین آمنوا، یہ جو آیت ہے اس کو آیت دین کہتے ہیں. دین کہتے ہیں قرض کو، دال کے اوپر زبر کے ساتھ، اس قرض کی آیت کہتے ہیں. اس میں آپ کو اصول دیے گئے، بتائے گئے کہ جب سود کا تو سسٹم ختم کر دیا، انٹرسٹ کا، پروفٹ کا، تو اب جب تم نے قرض لینے دینے ہیں تو کس طرح کرنا ہے. اے ایمان والو، جب تم باہمی طور پر تداین، تم آپس میں، بدین، کوئی قرض کا معاملہ کرو، الی اجل مسمن، کوئی فکس ٹائم کر کے، کوئی اس کی تم لمٹ رکھو، فاکتبوہ، تو اس کو لکھ لیا کرو. ولیکتب بینکم کاتب بالعدل، اور چاہیے کہ کوئی ایک کاتب فکس کر لو، مقرر کر لو، جو عدل کے ساتھ اس کو لکھ لے. ولا یأبى کاتب ان یکتب کما علمہ اللہ، اور کوئی بھی کاتب اس چیز سے انکار نہ کرے کہ وہ نہیں لکھنا چاہتا یا وہ نہیں اس چیز میں پڑھنا چاہتا، اس کو چاہیے کہ وہ لکھے جیسے اس کو اللہ نے سکھایا. وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ، اور وہ لکھوائے جو قرض دے رہا ہے، ٹھیک ہے، یعنی جو دینے والا ہے وہ لکھوائے، املا کروائے، لکھوائے. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اور ساتھ اللہ سے بھی ڈرتا رہے، یہ نہ ہو کہ دیے کم ہیں اور لکھوا زیادہ دیں. وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا، اور کمی بیشی نہ کریں جو بھی دیا ہے. فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ، یا وہ شخص جو یعنی دے رہا ہے یا جس کے اوپر حق ہے، یعنی جس کا مال ہے، وہ نادان ہے، سفیہن نادان ہے یا کمزور ہے. یعنی مثال کے طور پر کسی یتیم بچے کا مال ہے یا کسی ایسے انسان کا مال ہے جو اس بیچارے کو خود سینسز ہی نہیں ہے، وہ نہیں لکھوا سکتا، تو پھر ایمل ہوا، یعنی وہ نہیں لکھوا سکتا، فلیملل ولیہ بالعدل، تو پھر اس کا کوئی ولی، اس کا جو بڑا ہے، کوئی سرپرست جو ہے وہ عدل کے ساتھ اس کو لکھوائے.
वस्तशहिदू शहीदैन मिन रिजालिकुम, और 2 मर्दों को गवाह बना लो। फ़इन लम यकूना रजुलैन, 2 मर्द अगर ना मिले, फ़रजुलुन, एक मर्द, वम्रअतान, और 2 औरतें, मिम्मन तरदौन मिन अश्शुहदा, अपनी पसंद से तुम गवाह बना लो। अन तज़िल्ला इहदाहुमा, 2 औरतें क्यों कहीं? क्योंकि अगर उनमें से एक भूल जाए, फतुज़क्किर इहदाहुमा अल-उखरा, तो दूसरी उसको याद करवा दे। औरतें असल में इमोशनली भी वीक हैं, फिजिकली भी मुख्तलिफ हालात से गुजरती हैं। इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है। देखिए इस आयत में एक्सप्लेन कर दिया गया कि क्यों 2 औरतें, कि अगर एक भूल जाए तो दूसरी याद करवा दे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि औरतें नीची हैं या औरतों का जो स्टेटस है वो कम है, बल्कि कई बार चूंकि हम इमोशनली स्ट्रांग नहीं होते, कई दफा किसी धमकी में आ जाते हैं, किसी कोई दबाव में आ जाते हैं, तो कम से कम 2 लोग होंगे, तो एक अगर आएगा तो चलो दूसरा जो है वो बता दे। अंतज़िल वला यअबश शुहदा वला यअबश शुहदा, और ना इनकार करें गवाह, इज़ा मा दुऊ, जब वो बुलाए जाए, जब गवाही देने के लिए बुलाया जाए तो इनकार नहीं करना चाहिए। वला तसअमू अन तक्तुबूहु सगीरन अव कबीरन इला अजली, और इस चीज को तुम हल्का ना समझो और उकताहट ना महसूस करो कि क्या एक बार थोड़ा सा कर्ज, अब क्या लिखना है, छोटा है या बड़ा है, मामला लिख लो। ज़ालिकुम अक़सतु इंदल्लाहि व अक़वमु लिश्शहादा, ये बात अल्लाह के नजदीक ज्यादा इंसाफ वाली है और ज्यादा दुरुस्त है गवाही के लिए। वो अदना, और ज्यादा करीब है, अल्लाह तरताबू, कि कल को तुम शक में ना पड़ो। अब जब लिखा हुआ होगा उस पे अगर यानी अगर आप बहुत वो गवाहियों वाले मामले ना भी करें, इसी के अंदर है आगे भी चल के भी कि ना भी अगर गवाहियों वाले मामले करें, एटलीस्ट कहीं पर रिटन होना चाहिए और वो महफूज होना चाहिए, ताकि फिर बाद में गलत फहमियां होती हैं ये प्रैक्टिकल लाइफ में भी, कि शायद हमने आपको इतना दिया और आप इतना वापस कर रहे हैं, या इतने टाइम का कहा था और आप इतने टाइम में वापस किया, तो इस पे फिर काफी तनाज़े हो जाते हैं। इल्ला अन तकून तिजारतन हादिरतन तुदीरूनहा, सिवाय इसके कि ऐसी तिजारत है कि जिसमें तुम, ऐसा काम है कि जिसमें तुम लेन देन करते रहते हो बैनकुम, आपस में, फलैसा अलैकुम जुनाहुन अल्ला तक्तुबूहा, फिर अगर तुम नहीं भी लिखते तो कोई गुनाह नहीं है। यानी अगर तुम्हारा एक दूसरे पर ट्रस्ट है, एतमाद है, आपस में लेन देन चलता है, तो फिर ना भी लिखो तो भी कोई मसला नहीं है। वो अशहिदु इज़ा तबायातुम, लेकिन फिर भी किसी ना किसी को लेन देन करते वक्त, वो पूरा जो डीलिंग है करते वक्त, किसी तीसरे को जरूर रखो। वला युदार कातिबुन वला शहीद, और जो कातिब है और गवाही देने वाला है उनको नुकसान ना दिया जाए। वो इन तफालू, और अगर तुम ऐसा करोगे यानी उनको नुकसान पहुंचाओगे, उनको दबाओ, उनके ऊपर धमकियां देके लिखवाया हुआ वो चेंज करवा देना, फ़इन्नहु फुसूकुम बिकुम, तो ये तुम्हारी सरीह नाफरमानी होगी अल्लाह की। वत्तकुल्लाह व युअल्लिमुकुमुल्लाह, ये जो आयत है ना, मेरी लाइफ में बहुत मुझे इसने इंस्पायर किया हमेशा, मतलब मेरी फेवरेट आयत में से एक है, सारी फेवरेट है, लेकिन ये वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, व युअल्लिमुकुमुल्लाह, वो तुम्हें खुद इल्म देगा। ये अपने बच्चों को जरूर बतानी चाहिए। यानी इल्म का ताल्लुक तुम्हारी मेहनत से नहीं, तुम्हारे इल्म का ताल्लुक अल्लाह से तुम्हारे ताल्लुक पर है। वत्तकुल्लाह व युअल्लिमुकुमुल्लाह, अल्लाह से डरो, वो तुम्हें इल्म देगा, वो तुम्हें सिखाएगा कि क्या करना है। कोई बड़ा लंबा चौड़ा तुम नहीं पढ़ सके, कोई इल्म नहीं है, डिग्रीज नहीं है, नो प्रॉब्लम, तकवा है तो हर चीज में हिकमत आती चली जाएगी। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह हर चीज को खूब जानने वाला है। व इन कुंतुम अला सफरिन, और अगर तुम सफर पर हो, वलम तजिदू कातिबन, तुम्हें कोई लिखने वाला नहीं मिलता, फरिहान मकबूबा, तो कोई चीज गिरवी रखना जरूरी है। फ़इन अमीन बादुकुम बादन, फिर अगर तुम एक दूसरे पर एतबार करते हो, फलयुअद्दिल्लज़ी तुमीना अमानतहु, तो चाहिए कि जिसको अमीन बनाया गया है, जिसको अमानत दी गई है, वो अपनी अमानत को टाइम पर वापस कर दे, जो भी कर्ज लिया है, जो भी बात की है। वो वलियत्तक़िल्लाह रब्बह, और चाहिए कि अल्लाह से डरता रहे जो तुम्हारा रब है। वला तक्तुमुश शहादा, और गवाही को ना छुपाओ। वमन यक्तुमहा, जो भी गवाही को छुपाएगा, फ़इन्नहु आसिमुन क़ल्बुहु, तो इसका मतलब है कि उसका दिल गुनहगार है। वल्लाहु बिमा तामलून अलीम, और जो तुम करते हो अल्लाह उसको खूब जानता है।
लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, अल्लाह ही का मिल्क है जो भी आसमानों में है और जो भी जमीनों में है। व इन तुब्दू, और जो तुम जाहिर करते हो, माफी अनफुसिकुम, जो तुम्हारे दिलों में है, औ तुख्फूहु, या छुपाते हो, युहासिबकुम बिहिल्लाह, अल्लाह उसका हिसाब लेगा। जब ये आयत नाजिल हुई थी तो सहाबा जो हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सारे आए परेशान होकर, और उन्होंने कहा कि ये जो मैं आपके सामने हदीस रख रही हूँ ये सही बुखारी की हदीस है, यानी सही हदीस है। तो उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह, नमाज, रोजा, ज़कात, जिहाद वगैरह पर तो हमें ताकत है कि हम उन्हें करें, लेकिन ये जो दिल में पैदा होने वाले वसवसे और ख्यालात का कहा गया है कि जो तुम दिल में छुपाते हो या जाहिर करते हो, इसके कभी अल्लाह ताला तुमसे हिसाब लेंगे, तो ये तो हमारे कंट्रोल में ही नहीं है। तो यानी हम क्या इसका करेंगे कि हम अपने दिल के अंदर तो कई दफा ऐसी चीजें सोच लेते हैं जो कुफरिया भी होती हैं, जो बुराई की भी होती हैं, हो जाता है ना हमसे। तो इसके ऊपर भी अगर हिसाब होगा तो हम तो मारे गए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तुम इसके ऊपर समिअना व अताना कहो, लेकिन अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह किसी को भी उसकी कैपेसिटी से ज्यादा, उसकी ताकत से ज्यादा तकलीफ नहीं देता। तो फिर उसके बाद ये हुआ था कि ये जो आयत है इसको मनसूख कर दिया गया, इसका जो हुक्म है उसको मनसूख कर दिया गया, और उसके बाद फिर ये आयत नाजिल हुई कि तुम्हारी सिर्फ उन्हीं चीजों के का हिसाब लिया जाएगा कि जिसके जो तुम करते हो, ख्यालात का और जो तुम्हारे जज्बात हैं उनका हिसाब नहीं लिया जाएगा। फयगफिर लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ, अल्लाह जिसे चाहे बख्श दे, जिसे चाहे अजाब दे। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, वो हर चीज पर कादिर है। ये जो अगली आयतें हैं दो, 284 5 एंड 286, ये बहुत अजीम तरीन आयात में इनका शुमार होता है। ठीक है, आया इनको आखिरी आयात जो है सूरह बकरा की, सही बुखारी में इनकी फजीलत है कि जो शख्स इन दोनों आयात को रात को पढ़ ले तो इसे वो काफी हो जाएंगी। काफी से मुराद फिर उलमा लिखते हैं कि पूरे अहलो अयाल के लिए, हिफाजत के लिए, माल में बरकत के लिए, बीमारी से बचाने के लिए, यानी काफी हो जाएंगी। तो ये जो आखिरी आयात है इनको रात को सोने से पहले जरूर पढ़ना चाहिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुस्नद अहमद की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह बकरा की आखिरी आयतें अर्श तले के खजाने से दी गई, यानी जो अर्श का खजाना था, अर्श के नीचे खजाना है अल्लाह सुब्हानहू व तआला का, वहां से दी गई हैं। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो 5 वक्त की नमाजें सूरह बकरा की जो आखिरी आयत है वो, और जो अल्लाह की तौहीद पर कायम रहेगा उसको जरूर बख्श दिया जाएगा। ठीक है, ये भी यानी एक बहुत बड़ी बात है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अली से बल्कि ये रिवायत है कि वो कहते हैं कि मैं नहीं जानता कि इस्लाम के जानने वालों में से कोई शख्स आयतुल कुर्सी और सूरह बकरा की आखिरी आयतें पढ़े बगैर सो जाए। यानी हो नहीं सकता कि कोई मुसलमान है और वो आयतुल कुर्सी और सूरह बकरा की आखिरी आयतें पढ़े बगैर सो जाए। इसी तरह तिरमिजी की ये हदीस है कि जिस घर में ये 3 आयतें पढ़ी जाएंगी यानी आखिरी जो हैं, उस घर के करीब शैतान नहीं जा सकता। ठीक है, तो ये इसकी जो फजीलत है वो मैंने पहले इसलिए बता दी ताकि आप इसके तर्जुमे को गौर से सुने, इसको याद करें और रात को सोने से पहले खास तौर से जरूर पढ़ा करें। आमन रसूल, ईमान लाए रसूल, बिमा उनजिला इलैहि, जो उनकी तरफ उतारा गया, में रब्बिही, उनके रब की तरफ से, वल मुमिनून, और सारे मोमिन भी उस चीज पर ईमान लाए जो अल्लाह की तरफ से रसूलों पर उतारी गई। कुल्लुन आमन बिल्लाही, ये सब के सब ईमान लाए अल्लाह पर, व मलाइकतिही, और उसके फरिश्तों पर, व कुतुबिही व रुसुली, और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर। ला नुफर्रिकु बैन अहदिन मिन रुसुली, हम किसी भी रसूल के दरमियान कोई फर्क नहीं करते। हमने जो तीसरे सिपारे के आगाज में पढ़ा था ना, तिलकर रसूल फद्दलना बादहुम अला बाद, के रसूलों के स्टेटस में फर्क है, लेकिन वो अल्लाह के यहाँ फर्क है, मेरे और आपके दरमियान फर्क नहीं होना चाहिए। हमेशा मैं ये बात कहती हूँ, ये जो आयत है ये बहुत प्यारी एक पीस बिल्डिंग की आयत है। इसको जो गैर मुस्लिम हमारे दोस्त
अहबाब हैं, हमारे साथ जो काम करते हैं, या हमारे स्टूडेंट्स हैं, या हमारे फैलोज हैं, उनको ज़रूर बताना चाहिए कि जो तुम्हारे नबी की इज़्ज़त है तुम्हारे लिए, मेरे लिए भी तुम्हारे नबी की उतनी ही इज़्ज़त है। जितना मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिस्पेक्ट करती हूँ या उनसे मोहब्बत करती हूँ, उतना ही तमाम अंबिया से मोहब्बत और उनकी इज़्ज़त मेरे ईमान का हिस्सा है। ला नुफर्रिकु बैन अहदिन मिन रुसुली, हम किसी भी रसूल के दरमियान फ़र्क नहीं करते। और पिछले दिनों पाकिस्तान की कोई पार्लियामेंटेरियन है, वो क्रिश्चियन थी, मुसलमान हुई, उनका मैं इंटरव्यू सुन रही थी, अब नाम ज़हन से निकल गया मेरे। तो वो ये कह रही थी कि मैं इसलिए मुसलमान हुई हूँ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जितना क्रिश्चियनिटी में हम रिगार्ड करते हैं उनका या उनकी इज्जत करते हैं, उससे ज्यादा मैंने देखा कि इस्लाम में उनकी बुजुर्गी और उनकी बर्तरी को बयान किया गया है। और यकीनन ऐसा ही है, आगे हम सूरह आल इमरान में पढ़ेंगे, सूरह माइदा में पढ़ेंगे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा बड़ी ही शान के साथ कुरान बयान करता है। तो वो कहती है कि जब मैंने उनका तज़किरा डिटेल से पढ़ा, इस्लाम में उनके हवाले से क्या कॉन्सेप्ट है, तो मैं इस्लाम के करीब हो गई और फिर मजीद स्टडी करने के बाद मुसलमान हो गई। ठीक है, तो ये हमें जरूर कम्युनिकेट करना चाहिए, जरूर बताना चाहिए। वक़ालू समिअना, और जिन्होंने ईमान लाया अल्लाह पर और उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, उसके फरिश्तों पर, वो कहते हैं समिअना, हमने सुना, व अताअना, और हम इताअत करते हैं। यानी मोमिन का ये काम है कि उसके पास जब अल्लाह का कोई भी हुक्म आ जाए तो उसका क्या तर्ज अमल होना चाहिए, उसे क्या करना चाहिए कि वो कहे कि हमने अब सुन लिया है ना, तो हम अब इसके ऊपर इताअत करेंगे, यानी इसकी इसी की तरह इसी के ऊपर अमल करने की कोशिश करेंगे। गुफ़रानका, तेरी बख्शिश चाहते हैं ए अल्लाह, रब्बना, ए हमारे रब, व इलैकल मसीर, और हमें तेरी तरफ वापस आना है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी भी जान को उसकी ताकत से ज्यादा तकलीफ में नहीं डालता। लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, जो भी उसने नेकी की उसके लिए उसका अजर है, व अलैहा, और उसके यानी जिम्मे है, उसका बोझ है उस पर जो उसने बुराई की। रब्बना ला तुआखिजना, जब हम ये पढ़ लेते हैं, जब हमें ये पता चल जाता है कि ए अल्लाह तू किसी को उसकी वसअत से ज्यादा नहीं आजमाता, और ए अल्लाह तू उसको जो बुराइयां हैं हमारी और जो हमारे गुनाह हैं उसी के बदले में हमारे ऊपर मुसीबतें हैं, तो ए अल्लाह ला तुआखिजना, तू हमें ना पकड़ना, इन नसीना, अगर हम भूल जाएं, औ अख्ताना, या जानबूझकर गलती कर लें। नसीना यानी भूल कर कोई गलती करते हैं, और अख्ताना या जानबूझकर पता होता और कर जाते हैं ना। रब्बना, ए हमारे रब, वला तहमिल अलैना, तू ना बोझ डालना हम पर, इसरन, ऐसा बोझ, कमा हमलतहु, जैसा तूने उठवाया या तूने डाला, अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना, हमसे पहले लोगों पर। रब्बना, ए हमारे रब, वला तुहम्मिलना, और ना तू हम पर डालना, मा ला ताक़त लना बिह, वो बोझ, वो तकलीफ, वो मुसीबत जिसको झेलने की, जिसको बर्दाश्त करने की हम में ताकत नहीं है। कितनी खूबसूरत दुआ है। ऐ अल्लाह, तो हमें उस कंडीशन में ना डालना, उस सिचुएशन में ना डालना, ऐसी आजमाइश में ना डालना, ऐसी बीमारी में ना डालना, ऐसी तकलीफ में ना डालना जो हम जिस पे कोई कुदरत नहीं रखते, जिसको कंट्रोल नहीं कर सकते, जिसको नहीं उठा सकते, जिस गम को, जिस मुसीबत को। वाफ़ु अन्ना, और हमसे दरगुजर फरमा, हमें आफियत अता फरमा, हमें माफ करता रहे। हम तो गलतियां करते ही रहते हैं, हमारी जिंदगी तो गलतियों से भरपूर है रब, लेकिन तू हमारा रब है, तू हमसे मोहब्बत करने वाला हमारा प्यारा रब है, तू हमें माफ कर दे। वग़फिर लना, और हमें बख्श दे, जो हम कर रहे हैं उससे दरगुजर फरमा, जो कर चुके हैं उसको माफ कर दे। वरहमना, और हमें अपनी रहमत अता फरमा, यानी हमें आफियत भी दे, बख्शिश भी दे, और अपनी रहमत में रख। रहमत मोहब्बत का सिनोनिम है, यानी रहमत तब होती है जब अल्लाह मोहब्बत कर रहा है। तो हमारे गुनाहों की वजह से ऐसा ना हुआ अल्लाह कि हम तेरी मोहब्बत के हकदार ना रहे, हमारी तमाम गलतियों को माफ फरमा दे, हमें बख्श दे, और हम पर रहमत फरमा। दुनिया में से देखिए रहम खत्म हो गया है, ऐसे ऐसे अजीब व गरीब केसेस सामने आते हैं कि इंसान एक दूसरे पे रहम नहीं करते। तो अल्लाह का रहम करना बहुत, और अल्लाह का रहम मांगना ये बहुत जरूरी है।
اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، لیکن یہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم مانگتے ہیں اللہ کی رحمت. ہمیں تو دوسروں کی محبتیں چاہیے، انسانوں کی محبتیں ہمارے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہیں. اللہ کی محبت کا سوال بہت کم کرتے ہیں ہم. اللہ کی محبت، اللہ کی رحمت مانگنی چاہیے. وارحمنا، اے اللہ تو ہم پر رحم فرما، ہم پر رحم فرما. انت مولانا، تو ہمارا دوست ہے، تو ہمارا مولا ہے، تیرے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے. تو ہی ہے جو ہمارا اس وقت بھی تھا جب ہم ماں کے پیٹ میں تھے اندھیرے میں، جب ماں کو بھی ہمارا نہیں پتا تھا، اور اس وقت بھی تو ہی ہمارے ساتھ ہوگا جب ہم قبر کے اندھیرے میں اکیلے ہوں گے. دنیا کے سارے رشتے، دنیا کے سارے تعلقات عارضی ہیں. اس چیز کو ہم جتنی جلدی سمجھ لیں ہمارے لیے بہت بہتر ہے. ہر رشتہ، ہر تعلق عارضی ہے، ہر چیز عارضی ہے سوائے اپنے رب کے ساتھ تعلق کے. تو ہمارا اصل میں مولا تو ہے اللہ، تو ہمارا دوست ہے. تو ہم پر تو رحم فرما. فانصرنا علی القوم الکافرین، اور جو تیرا انکار کرنے والے ہیں، جو کافر ہیں، ان لوگوں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما. صدق اللہ العظیم. اتنی بہترین پیاری آیات پر سورہ بقرہ کا اختتام ہوا ہے. اور آپ دیکھیے کہ اسی لیے اس کی جو میننگز ہیں اتنے خوبصورت ہیں کہ یہ کہا گیا کہ رات کو سونے سے پہلے اس کو ضرور پڑھیں. اور جب آپ ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کر کے پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، اس کی میننگز کو، اس کو پوری ریئلائزیشن کے ساتھ پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو اس کا یقیناً آپ پہ بہت، اس کا آپ کی لائف پر اثر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آپ دیکھیے جب ہم سونے لگتے ہیں، جب ہم نیند کی حالت میں ہوتے ہیں تو دنیا کی تمام چیزوں سے کٹ جاتے ہیں، تمام رشتوں سے کٹ جاتے ہیں. تو ریہرسل ہے ایک طرح سے وہ موت کی، کہ جب ہم دنیا سے جائیں گے تو تمام رشتوں سے ڈسکنیکٹ ہو جائیں گے، تمام کاموں سے، تمام معاملات سے. اس وقت صرف اللہ ہی ہمارا ہوگا. ٹھیک ہے. تو اس کو پوری ریئلائزیشن سے پڑھ کر ضرور رات کو سونے سے پہلے تو پھر سونا چاہیے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. سورہ بقرہ ہماری الحمدللہ ختم ہو گئی. انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم سورہ آل عمران سے آغاز کریں گے. سورہ بقرہ اب آپ نے پڑھ لی ہے، آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ جامع ترین صورت ہے. اس کو قرآن کی کوہان کہا جاتا ہے، کہ دی پرومیننٹ پارٹ آف قرآن، یعنی پورے قرآن میں جو بھی مضامین بیان کیے گئے ہیں وہ کنسائزلی مختصراً سورہ بقرہ میں بیان کیے گئے ہیں. یعنی اگر صرف سورہ بقرہ کی انڈرسٹینڈنگ ہمیں دیکھیں، ہم نے فیملی لاز بھی اس میں پڑھے ہیں، طہارت کی چیزیں بھی پڑھی ہیں، آپ نے عبادات کا بھی پڑھا ہے، آپ نے معاملات کا بھی پڑھا ہے، آپ نے خواتین کے حوالے سے بھی پڑھا ہے. سورہ بقرہ میں پورا پیکج ہے سورہ بقرہ. تو اس کو ضرور بھی ضرور جو ہے اس کی انڈرسٹینڈنگ دوسروں تک پہنچائیں، دوسروں کو بتائیں. اسپیشلی بچیوں کے لیے، لڑکیوں کے لیے بہت ضروری ہے. ہم خواتین کے لیے بڑا ضروری ہے، کیونکہ ہم نے اگلی نسل کی تربیت کا ایک بڑا جو پارٹ ہے اس کو پلے کرنا ہے. تو سورہ بقرہ کی اسی لیے میں آپ کو یہ تلقین کروں گی. انشاءاللہ اس کی ریکارڈنگز ہم آہستہ آہستہ اپلوڈ کر دیں گے. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله.